1990 में एक जगह जो एकदम बंजर थी, धूल, मिट्टी, गर्मी, हर तरफ रेत ही रेत, पानी तक मुयस्सर नहीं था, वो आज की डेट में एक ऐसी जगह बन गई है जिसने दुनिया भर के बड़े बड़े शहरों को पीछे छोड़ दिया है। जिस जगह पर पानी की इतनी किल्लत थी, वहाँ पर आज की डेट में 128 मिलियन एम्पीरियल गैलन वाटर पर ईयर बड़े आराम से प्रोवाइड किया जा रहा है। बड़े बड़े फाउंटेन्स और कैनाल्स इस शहर में बड़ी तेज़ी से बनाए जा रहे हैं। जहाँ रेत थी वहाँ आज वर्ल्ड क्लास रोड्स हैं, दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग्स, सबसे बड़े मॉल्स, सबसे बड़े होटल्स, सबसे ऊंचा रेस्टोरेंट और सबसे ऊंची लिफ्टें बनाई गई हैं। नॉर्मली कहा जाता है कि रेत के ऊपर एक छोटी सी बिल्डिंग खड़ी करना भी बहुत मुश्किल है, लेकिन इन्होंने रेत के ऊपर ही दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग्स बना दी। यहाँ पर पुलिस फरारी और लैम्बोर्गिनी जैसी सुपर कार्स से चलती हैं। अब तक आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैं दुनिया के अमीर तरीन लोगों के शहर दुबई की बात कर रहा हूँ। अब आपको लग रहा होगा कि इनके पास ऑयल रिजर्व्स होंगे इसलिए ये सब मुमकिन कर पा रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इनकी जीडीपी का सिर्फ 1% हिस्सा ही ऑयल से आ रहा है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि ये सब मुमकिन कैसे हुआ, ऐसी कौन सी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से बाकी कंट्रीज इनका मुकाबला नहीं कर पा रही और वो सब कुछ नहीं कर पा रही जो ये कर रहे हैं। तो इसके पीछे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है जो आज हम इस वीडियो में जानेंगे। Dubai. Welcome to Dubai. The city is now a global business hub and luxury tourist destination. Dubai, there is the tallest building in the world, the largest airport and shopping center, the most luxurious hotel, and the police patrol the city with sports cars. So how did the Emirates and Dubai in particular get so rich? Because I know Dubai is not Spanish and Dubai is back because it is Dubai. सबसे पहले देखते हैं कि ये दुबई है किस जगह पर। इंडिया और पाकिस्तान से वेस्ट की तरफ अगर आप जाएंगे तो आपको मिलेगा यूएई। एक्चुअली 7 मुख्तलिफ किंगडम्स के किंग्स ने मिलकर ये डिसाइड किया कि ये लोग मिलकर एक कंट्री बनाएंगे जिसका नाम रखा गया यूएई। ये हैं वो 7 किंगडम्स, लेकिन कई दफ़ा इनके सिटीज़ और किंगडम के दरमियान कन्फ्यूजन हो जाता है क्योंकि किंगडम और सिटीज़ के जो नाम हैं वो सेम हैं। जैसे दुबई किंगडम है, इसको एमिरेट्स ऑफ दुबई कहते हैं और इस एमिरेट्स ऑफ दुबई के अंदर एक सिटी है सिटी ऑफ दुबई। सेम इसी तरह एमिरेट्स ऑफ अबू धाबी में सिटी है अबू धाबी। जैसे हर कंट्री के प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर होते हैं, वैसे ही यूएई के भी होते हैं। लेकिन कौन बनेगा प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट, ये सब एक अलग तरीके से डिसाइड होता है। ये जो 7 किंगडम है इन्होंने मिलकर डिसाइड किया कि जो भी अबू धाबी का राजा होगा वो हमेशा प्रेसिडेंट होगा और जो दुबई का राजा होगा वो हमेशा प्राइम मिनिस्टर होगा। देखिए दुबैया जो भी है इसके पीछे रीज़न क्या है, ये जानने के लिए हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। ईयर 1820 की बात करें तो आज जो यूएई है इस पार्टिकुलर टाइम पे इस जगह पर कुछ नहीं था, ना ही इतनी बड़ी बिल्डिंग्स थी और ना ही होटल्स। अलग अलग किंग्स यानी कि शेख अपने अपने एरिया को रूल करते थे और इस एरिया को शेखदम कहा जाता था। आज जहाँ पर दुबई है वो तब मशवारों का एक गाँव कहलाता था जो अबू धाबी की सल्तनत में आता था। 1833 में शेख मखदूम बिन ने इसे अबू धाबी से अलग करते हुए एक अलग किंगडम बना दिया और इन्हें ही दुबई का फाउंडर भी कहा जाता है। अभी भी जो दुबई के रूलर हैं वो इसी ख़ानदान से ही हैं। इसके कुछ टाइम बाद 1853 में ब्रिटिशर्स जो पूरी दुनिया पर हुकूमत कर रहे थे वो लंदन से मुंबई जाने के लिए ये एरिया यूज़ करते थे, लेकिन परेशानी ये थी कि इन्हें इस जगह से निकलते हुए लूट लिया जाता था। तो इसके लिए ब्रिटिशर्स ने शेखदम जो एरिया था दुबई और अबू धाबी का, इससे बात की और ट्रीटी एग्रीमेंट साइन किया जिसमें इन्होंने इनकी सिक्योरिटी की बात की ताकि इनको आगे चलकर कोई प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े। इसके बाद इस एरिया का नाम शेखदम से चेंज करके ट्यूशियस स्टेट रख दिया गया और दुबई भी इसी स्टेट में गिना जाने लगा। आगे चलकर जब इस एरिया में रशिया और फ्रांस का इन्वॉल्वमेंट होने लगा तो इन ट्यूशियस स्टेट को ब्रिटिशर्स की आर्मी ने सिक्योरिटी दी और इन स्टेट्स का पूरा फॉरेन अफेयर्स ब्रिटिशर्स ही देखने लगे। लेकिन ब्रिटिशियंस ने यहाँ पर कोई भी डेवलपमेंट नहीं की क्योंकि इनके लिए ट्यूशियल स्टेट बस एक क्रॉसिंग पॉइंट था और ऊपर से हर तरफ रेगिस्तान था, तो यहाँ ज़्यादा फ़ायदा नहीं था। अब इस टाइम पर दुबई का जो एरिया वो फिशिंग से बढ़कर पर्ल बिजनेस के लिए फेमस हुआ, लेकिन दुबई अभी भी एक गाँव ही कहलाता था। दुबई की असली किस्मत 1958 में चेंज हुई जब शेख राशिद बिन सईद दुबई के रूलर बने और इन्होंने दुबई को एक गांव से चमकता हुआ शहर बना दिया। 1958 में वो यूरोप गए और वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुए। वहाँ से इन्होंने आते ही डिसाइड किया कि वो दुबई को एक ट्रेडिंग, ट्रांसपोर्ट और फाइनेंस का हब बनाएंगे जो ऑल ओवर वर्ल्ड में फेमस होगा। दुबई पर्शियन गुल्फ में है जो ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरेबिया और कतर के दरमियान में है। साथ में ही ये रूट एशिया, अफ्रीका और यूरोप को भी कनेक्ट करता है।
تو دبئی کی جو اسٹریٹجک لوکیشن تھی وہ بہت ہی اچھی تھی، اور اسی چیز کو دھیان میں رکھ کر شیخ راشد نے، جو ان کے پاس نیچرل دبئی کریکس یعنی کہ کھاڑی تھی جس میں چھوٹی چھوٹی بوٹس تو آتی تھی لیکن بڑے شپس نہیں آ پاتے تھے، شیخ راشد نے اسے گہرا اور چوڑا کروایا تاکہ چھوٹی چھوٹی بوٹس ہی نہیں بلکہ بڑے بڑے شپس بھی آ سکیں۔ اس کے لیے انہوں نے سارا پیسہ اسی پر لگا دیا اور لون بھی لیا، جو ایک بہت بڑا رسک تھا، جس کی وجہ سے انہیں بہت کچھ سننا بھی پڑا تھا کہ یہ کیا کر رہے ہیں، کسی کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ لیکن یہ ایک بہت ہی بڑا سکسیس نکلا جس کی وجہ سے دبئی میں بڑے بڑے شپس آنے لگے۔ شیخ راشد یہاں پر ہی نہیں رکے، انہوں نے ایئرپورٹ بنوایا، انفراسٹرکچر پر بہت سارا پیسہ لگایا، جو بھی پیسہ آ رہا تھا وہ انہی چیزوں پر لگا رہے تھے۔ اب 1966 میں دبئی میں آئل نکلتا ہے لیکن بہت کم نکلتا ہے۔ شیخ راشد کا ماننا تھا کہ آئل مل تو گیا ہے لیکن وہ زیادہ دیر تک نہیں چلے گا، جس کے لیے انہوں نے اس ملے ہوئے آئل کا پیسہ بھی انفراسٹرکچر کے ڈیولپمنٹ میں ہی لگایا، اور انہوں نے اس ٹائم پر ایک لائن بھی کہی تھی جو آج بھی فیمس ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرے دادا اونٹ کی سواری کرتے تھے اور میرے والد بھی اونٹ کی سواری کرتے تھے، میں مرسیڈیز چلاتا ہوں، میرا بیٹا لینڈ روور چلاتا ہے، اس کا بیٹا بھی لینڈ روور چلائے گا، لیکن حالات ایسے ہوں گے کہ اس کے آنے والا بیٹا دوبارہ پھر سے اونٹ چلائے گا۔ اور دسمبر 1971 میں جتنے بھی یہ کنگڈم تھے ایک ہو جاتے ہیں۔ شیخ راشد نے پھر پورٹ راشد بنوایا، جس کی وجہ سے شپس اس پورٹ پر رکنے لگے۔ پورٹ راشد جو 1972 میں بنوایا گیا تھا، اس کی سکسیس کو دیکھ کر 1979 میں پھر سے ایک پورٹ بنوایا گیا جسے پورٹ جبل علی کہا جاتا ہے، اور آج کی ڈیٹ میں یہ میڈل ایسٹ کا سب سے بڑا پورٹ مانا جاتا ہے۔ یہ سب چیزیں تو اس وقت دبئی میں بن ہی رہی تھی، اس کے ساتھ ساتھ شپس کی ریپیئرنگ کے لیے ڈرائی ڈاک بنوایا گیا۔ جب یہ سب چیزیں بننے لگی تو دبئی چمکنے لگا اور دبئی بہت ہی تیزی سے ایک بہت بڑی سٹی بننے کی طرف بڑھنے لگا، جس کا سارا کریڈٹ شیخ بن سعید کو جاتا ہے۔ 1985 میں انہوں نے ایک ایئر لائن شروع کی اور اس کا نام ایئر ایمریٹس رکھا، جس نے دنیا بھر کی ایئر لائنز کو پیچھے چھوڑ دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے پورٹ اور ٹریڈز کی وجہ سے دنیا بھر کے لوگ دبئی میں آنے لگے۔ تب شیخ راشد نے سوچا کہ یہ جو لوگ دبئی میں آ رہے ہیں ان کو اور فیسلٹیز دے دی جائیں تاکہ یہ دبئی کے اندر اور رکیں، اور یہیں سے دبئی کو ٹورسٹ پلیس بنانے کی مہم کا آغاز ہوا۔ اب دبئی کے اندر بڑے بڑے ہوٹلز اور بلڈنگ بنا کر دبئی کو ٹورسٹ ڈیسٹینیشن کا کام شروع کیا گیا۔ ابھی تو دبئی میں وہ لوگ آ رہے تھے جو شپس کے تھرو آتے تھے، تو شیخ راشد نے 1990 میں ٹرائی کیا کہ آل اوور ورلڈ سے لوگ دبئی میں ٹورزم کے لیے آئیں تاکہ دبئی اور پروگریس کرے اور پیسہ کمائے۔ 1999 میں دبئی میں برج العرب ہوٹل بنوایا گیا۔ یہ اس وقت کا دنیا کا سب سے بڑا اور ٹالسٹ ہوٹل تھا، جسے ایک آرٹیفیشل آئی لینڈ پر بنوایا گیا۔ لیکن اس سے پہلے کہ یہ ہوٹل صحیح سے چلتا، اسی دوران 1999 میں ہی شیخ راشد کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اور ان کے بیٹے شیخ محمد بن راشد کنگ بنتے ہیں۔ شیخ محمد بن راشد بھی اپنے فادر کی طرح ہی تھے، انہوں نے اپنے والد کے خواب کو تیزی سے آگے بڑھایا، اور جو برج العرب ہوٹل تھا اس کی اوپننگ 1 دسمبر 1999 کو کروائی گئی۔ یہ دنیا کے سب سے لگژریس اور مہنگے ہوٹلز میں سے ایک تھا، اور یہ دنیا کا ایک 7 سٹار ہوٹل تھا۔ اس بلڈنگ سے انہوں نے دنیا بھر کا دھیان اپنی طرف کھینچا۔ اس کے بعد شیخ محمد بن راشد نے دبئی میں وہ تمام چیزیں بنوائی جو دنیا میں موجود تھی، لیکن ایک بڑے اسکیل پر ان کی کنسٹرکشن شروع کی گئی، یعنی کہ انہیں ایک بڑا کر کے بنوایا جانے لگا۔ جہاں ریت کے اوپر ایک کمرہ بنوانا بہت ہی مشکل کام ہے، وہاں پر بڑی بڑی بلڈنگز بنوائی جانے لگی اور بلڈنگز کی لائن لگا دی گئی۔ سمندر کے اندر مٹی بھر کے اس پر ایک پوری سٹی کھڑی کر دی گئی۔ ریگستان میں ملٹیپل آئی لینڈ بنوائے۔ واٹر کے لیے ایک ایسا مینجمنٹ سسٹم لایا گیا کہ سمندر کے پانی کو ہی پینے کے لائق بنا دیا گیا، اور پانی کی پرابلم کو بھی سولو کر دیا گیا۔ دیکھیے دبئی دکھنے میں تو ایک ماڈرن سٹی بن گئی ہے، لیکن وہاں پر ابھی بھی ایک اتھارٹیٹیو اور کنزرویٹیو راج چل رہا ہے۔ دبئی نے کئی سارے فرنٹس میں پروگریس کی ہے اور کئی سارے فرنٹس ابھی بھی پیچھے ہیں، لیکن ریگستان کی ریت کو ایک بڑے میٹروپولس میں کنورٹ کرنا یہ کسی چمتکار سے کم نہیں ہے۔ تو یہ تھی دبئی کی کامیابی کی انٹرسٹنگ سٹوری۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک ضرور کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری آنے والی نیو انفارمیٹیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تھینکس فار واچنگ، ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔